उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। इमरान अभी इधर उधर देख ही रहा था कि उसी लम्हे उसे दरवाजे के बाहर से कदमों की आवाज़ें सुनाई थी, तो वो उछला और फिर तकरीबन उड़ता हुआ दरवाजे के पास पहुंच गया। इससे पहले कि बाहर से आने वाला दरवाज़ा खोलकर अंदर आता, इमरान दरवाजे की साइड दीवार से लगकर खड़ा हो गया। चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला और डॉक्टर कासिम बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में अंदर दाखिल हुआ। अंदर आते ही वो इस होल की तरफ बढ़ता चला गया। उसके पीछे दरवाज़ा खुद ब खुद बंद होता चला गया। होल के पास आकर डॉक्टर कासिम रुका और नीचे झांकने लगा। फिर ये देखकर वो बेइख्तियार उछल पड़ा कि उसने जिन दो अफराद को नीचे इमरान की लाश लाने के लिए भेजा था, वो अपने ही खून में लथपथ पड़े हुए हैं। अरे ये साजू माजू को क्या हुआ? डॉक्टर कासिम ने हैरत भरे लहजे में कहा। इन दोनों को खूनी फोबिया हो गया है। इमरान ने दीवार से हटकर इसकी तरफ बढ़ते हुए बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। उसकी आवाज़ सुनकर डॉक्टर कासिम बुरी तरह से उछल पड़ा और तेज़ी से इसकी तरफ पलटा और फिर इमरान पर नज़र पड़ते ही उसे एक ज़ोरदार झटका लगा और वो खौफ के बायस कई कदम पीछे हटता चला गया। क्या मतलब, तुम यहाँ कैसे आ गए? डॉक्टर कासिम ने आंखें फाड़ते हुए कहा। नीचे मेरा आराम करने का मूड नहीं था। मैंने अपनी जगह इन दोनों को आराम करने का मशवरा दिया और ख़ुद ऊपर आ गया। इमरान ने मुस्कुराते हुए अपने मखसूस लहजे में कहा। लेकिन ये कैसे हो सकता है? नीचे तो बाइन गैस फैलाई गई थी जिससे कोई भी जानदार लम्हों में हलाक हो जाता है। क्या तुम इस गैस का कोई असर नहीं हुआ? डॉक्टर कासिम ने हकलाते हुए कहा। कोई गैस मुझ पर असर नहीं करती, अलबत्ता मैं हर गैस पर असरअंदाज हो जाता हूँ और ये गैसें मुझे बेहोश करने या हलाक करने की बजाय खुद ही शर्मिंदा होकर ख़त्म हो जाती हैं। इमरान ने इसी तरह मुस्कुराते हुए कहा। तो क्या तुमने साजू और माजू को हलाक कर दिया? डॉक्टर कासिम ने कहा। मैंने नहीं, मेरे मशीन पिस्टल से चंद गोलियां निकली थी और वो दोनों नन्ही नन्ही सी गोलियां खाकर ही हलाक हो गए। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। अब तुम क्या चाहते हो? डॉक्टर कासिम ने हकला कर कहा। तुम हसीना तो हो नहीं कि मैं कहूँ कि मैं तुम्हें चाहता हूँ। इमरान ने मुस्कुराकर कहा तो डॉक्टर कासिम ने बेइख्तियार होंठ मींच लिए। उसी लम्हे तड़तड़ाहट हुई और इमरान की मशीन पिस्टल से गोलियां निकलकर ठीक डॉक्टर कासिम के पैरों के पास पड़ी तो वो बुरी तरह से चीख कर उछल पड़ा। वो गैर महसूस अंदाज में पीछे हटने की कोशिश कर रहा था। ये तुम क्या कर रहे हो? नॉनसेंस! डॉक्टर कासिम ने चीखते हुए कहा। मैंने कुछ नहीं किया। तुम्हें हरकत करते देखकर मशीन पिस्टल को गुस्सा आ गया था, इसलिए उससे गोलियों की बौछार हुई है। इमरान ने कहा। अगर तुम्हें कोड बॉक्स की ज़रूरत है तो बताओ, मैं तुम्हें कोड बॉक्स ला देता हूँ। डॉक्टर कासिम ने कहा। मुझे असल कोड बॉक्स चाहिए। इमरान ने कहा। असल तो मेरे पास नहीं है। डॉक्टर कासिम ने कहा। तो कहाँ है असल बॉक्स? बोलो। इमरान ने इस बार संजीदगी से कहा। मैं नहीं जानता। डॉक्टर कासिम ने कहा। तो वो कौन जानता है, चंगेज़ दादा या ब्लैक डॉन? इमरान ने इसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। तो ब्लैक डॉन का सुनकर डॉक्टर कासिम बुरी तरह से उछल पड़ा। ब्लैक डॉन? क्या मतलब? कौन ब्लैक डॉन? डॉक्टर कासिम ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। मैंने तुम्हारी और चंगेज़ दादा की सारी बातें सुन ली थी। मुझे पता है कि जिसे लॉर्ड सिकंदर कहा जाता है वो इंटरनेशनल क्राइम किंग ब्लैक डॉन है, जिसने पाकिस्तान के अंडरवर्ल्ड पर कब्जा कर रखा है और तुम इस क्राइम किंग के लिए काम करते हो। बोलो, ये दुरुस्त है ना? इमरान ने इस बार इंतहाई सख्त लहजे में कहा तो डॉक्टर कासिम की आंखों में खौफ के तासुरात नमूदार हो गए। नहीं, ये सच नहीं है। मैं लॉर्ड सिकंदर को तो जानता हूँ, लेकिन क्राइम किंग ब्लैक डॉन को नहीं जानता। तो तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। डॉक्टर कासिम ने कहा। चलो मान लेता हूँ कि मुझे गलत फहमी हुई। अब ये बताओ कि लॉर्ड सिकंदर ने ये सारा सेटअप क्यों बना रखा है? एक नहीं बल्कि दो सेटअप, जहाँ हैवी मशीनरी भी रखी गई है और दो नकली डॉक्टर कासिम भी मौजूद हैं। यही नहीं, दोनों डॉक्टरों के पास वैसे ही कोड बॉक्सेस भी मौजूद हैं जैसा एक्रीमिया की स्पेशल लेबॉर्ट्री से चोरी किया गया था। इमरान ने कहा। ये सब मैं नहीं जानता। मैं लॉर्ड सिकंदर का महकूम हूँ। वो मुझे जो हुक्म देता है इस पर अमल करता हूँ और बस। डॉक्टर कासिम ने जवाब देते हुए कहा। क्या नाम है तुम्हारा? इमरान ने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा। मेरा नाम अब्दुल समद है। मैं चंद साल पाकिस्तान के मारूफ साइंसदान डॉक्टर अब्दुल माली का असिस्टेंट रह चुका हूँ। मुझसे एक छोटी सी गलती सरजद हो गई थी, जिसके
पादाश में डॉक्टर साहब ने मुझे बरतरफ कर दिया। बाद में मैंने नौकरी की तलाश में बहुत हाथ पांव मारे, लेकिन मेरे लेवल की नौकरी मुझे दस्तयाब ही ना हो रही थी। फिर लॉर्ड सिकंदर ने मुझे अपने पास बुला लिया। उन्होंने मुझे ये सब करने को कहा था। मुझे चूंकि नौकरी की ज़रूरत थी, मेरी माँ को ब्लड कैंसर था जिसके इलाज के लिए मुझे बड़ी बड़ी रकमों की ज़रूरत थी, और लॉर्ड सिकंदर ने मुझे इस काम को सरअंजाम देने के लिए भारी मुआवजे की पेशकश की थी। इसलिए मैंने इसकी पेशकश बगैर किसी हीलो हिज्जत के मान ली थी। इसने मुझे यहाँ सिर्फ डॉक्टर कासिम के रूप में रहने का हुक्म दिया था, जिसने एक्रीमिया की स्पेशल लेबॉर्ट्री से कोड बॉक्स चोरी किया था। लॉर्ड ने कहा, तो वो चाहता है कि अगर गैर मुल्की एजेंट या पाकिस्तानी एजेंसियां डॉक्टर कासिम की तलाश में आएँ तो इन पर यही जाहिर करूं कि मैं यही डॉक्टर कासिम हूं। अगर मैं बगैर किसी हीलो हिज्जत के कोड बॉक्स उनके हवाले कर दूंगा तो वो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। नकली डॉक्टर कासिम ने तफसील बताते हुए कहा, क्या ये डील तुमसे खुद लॉर्ड सिकंदर ने की थी? इमरान ने पूछा। हाँ, अब्दुल समद ने जवाब दिया। कहाँ बुलाया था तुम्हें लॉर्ड सिकंदर ने? इमरान ने पूछा। अपने लॉर्ड पैलेस में, अब्दुल समद ने कहा। लॉर्ड सिकंदर ने तुम्हें अपने पास बुलाने के लिए किसको भेजा था, या तुम्हारी इससे फ़ोन पर बात हुई थी? इमरान ने पूछा। लॉर्ड सिकंदर ने मेरे पास चंगेज़ दादा को ही भेजा था। वो चंगेज़ दादा ही मुझे अपने साथ लॉर्ड पैलेस ले गया था। उसके बाद उसने मुझे यहाँ पहुँचा दिया था। अब्दुल समद ने जवाब दिया। कब से यहाँ काम कर रहे हो? इमरान ने पूछा। 2 हफ्ते से, अब्दुल समद ने कहा। तो तुम्हें कैसे पता चला कि लॉर्ड सिकंदर असल में ब्लैक डॉन है? इमरान ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। वो मैं, अब्दुल समद ने परेशानी के आलम में कहा। बताओ वरना, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। उसका सर्द लहजा सुनकर अब्दुल समद कांप उठा। मैंने हालात के पेश नज़र लॉर्ड सिकंदर की पेशकश तो कबूल कर ली, उसके हुक्म पर यहाँ आ गया। चंगेज़ दादा ने मेरा मेकअप किया था, लेकिन 2-3 रोज़ यहाँ रहने के बाद मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मैं एक ऐसे साइंसदान का रोल निभा रहा हूँ जिसने एक्रीमिया की स्पेशल लेबॉर्ट्री से इंतहाई अहम कोड बॉक्स चोरी किया है, और डॉक्टर कासिम को एक्रीमियन एजेंट्स और पाकिस्तानी एजेंसियाँ भी तलाश करती फिर रही हैं। अगर पाकिस्तानी एजेंसियाँ मुझ तक पहुँच जाती तो मैं उन्हें कोड बॉक्स देकर मुतमईन कर सकता था, लेकिन ये सोचकर मेरा खौफ से बुरा हाल हो जाता था कि अगर एक्रीमियन एजेंट मुझ तक पहुँच गए तो वो मुझे कोड बॉक्स हासिल करते ही गोली मारकर हलाक भी कर सकते हैं। मैंने इस खदशे का कई बार चंगेज़ दादा से इजहार किया, लेकिन वो हर बार मुझे डपट देता था। वक्त के साथ मेरा खौफ बढ़ता जा रहा था। जब मैंने चंगेज़ दादा से बात की तो चंगेज़ दादा ने बताया कि मुझे फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं जिस इंसान के ज़ेरे साया काम कर रहा हूँ वो मामूली आदमी नहीं बल्कि इंटरनेशनल क्राइम किंग ब्लैक डॉन है। ब्लैक डॉन का नाम सुनकर मेरे हाथ पांव फूल गए। चंगेज़ दादा ने कहा, मैं अब ब्लैक डॉन के लिए काम करता हूँ, और अगर मैंने गलती से भी इसके लिए काम करने से इनकार किया तो ब्लैक डॉन ना सिर्फ मुझे बल्कि मेरे सारे ख़ानदान को हलाक कर देगा। मेरे लिए ब्लैक डॉन का नाम ही काफ़ी था, इसलिए अब मैं चाहता या ना चाहता मुझे इसके लिए काम करना था। अब्दुल समद ने कहा। इसका मतलब है कि चंगेज़ दादा जानता है कि लॉर्ड सिकंदर ब्लैक डॉन है। इमरान ने होंठ भींचते हुए कहा। हाँ, वो खुद को ब्लैक डॉन का राइट हैंड कहता है। एक मर्तबा बातों बातों में उसने खुद ही मुझे बताया था कि ब्लैक डॉन के हज़ारों रूप हैं, और जो भी रूप बदलता है उसे ज़रूर बता देता है ताकि ज़रूरत के तहत इससे काम ले सके। इसके अलावा चंगेज़ दादा को इस बात का भी इल्म होता है कि ब्लैक डॉन रूप बदलकर किस ठिकाने पर मौजूद हो सकता है ताकि वो बराह रास्त इस तक पहुंच सके। अब्दुल समद ने कहा। गुड, इसका मतलब है कि चंगेज़ दादा वाकई ही काम का आदमी है। इमरान ने कहा। वो बिज़ाहिर आम सा गुंडा दिखाई देता है, लेकिन इसके चेहरे के पीछे इंतहाई खूंखार भेड़िया छुपा हुआ है जो इंसानी खून का प्यासा रहता है। अब्दुल समद ने कहा। मैं उसे भेड़ बना दूंगा, फिर वो खून नहीं दूध पिया करेगा, वो भी बोतल से। इमरान ने कहा। हो सके तो मुझे भी इनके चंगल से आज़ाद करा दें, मैं यहाँ हर वक्त मौत की सूली पर लटका रहता हूँ। अब्दुल समद ने कहा। दौलत की लालच में आकर तुमने खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है, अब किस बात का डर है तुम्हें? इमरान ने इसी अंदाज में कहा। मैंने बताया तो है, मैं मजबूर था, मेरे पास कोई नौकरी नहीं थी और मेरी वालिदा को हर माह फ्रेश ब्लड की ज़रूरत होती है, उसके लिए मुझे हर माह बड़ी रकम की ज़रूरत पड़ती है। अब्दुल समद ने कहा। कितना मुआवजा मिला था तुम्हें? इमरान ने पूछा। 20 लाख। अब्दुल समद ने कहा। यहाँ जो मशीनें और कंप्यूटर हैं इनसे क्या काम लिया जा रहा है? इमरान ने पूछा। कुछ नहीं, सादा सी मशीनें और आम से कंप्यूटर जिनसे इर्द गिर्द के इलाके की चेकिंग ही की जा सकती है, और कुछ भी नहीं। अब्दुल समद ने जवाब देते हुए कहा। ठीक है, अगर तुम यहाँ से निकलना चाहते हो तो निकल जाओ।
تمہارے لیے یہی بہتر ہوگا کہ تم اپنے خاندان کے ساتھ کسی ایسی جگہ چلے جاؤ جہاں بلیک ڈان تمہیں تلاش نہ کر سکے، اور یہ کام تم جتنی جلدی کر لو تمہارے لیے اچھا ہوگا۔ عمران نے سنجیدگی سے کہا، ٹھیک ہے، میں اپنے پرانے قصبے میں شفٹ ہو جاؤں گا، وہاں کوئی نہیں پہنچ سکے گا، ابھی میرے پاس خاصی رقم ہے، میں اس سے کام چلا سکتا ہوں۔ عبدالصمد نے کہا تو عمران نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ کہ یہاں سے نکلنے کا کوئی اور خفیہ راستہ ہے؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، ایک ہی راستہ ہے جہاں سے چنگیز دادا آپ کو یہاں لایا تھا، عبدالصمد نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں باہر جا کر چنگیز دادا اور اس کے مسلح ساتھیوں سے نپٹتا ہوں، جب ان کا خاتمہ ہو جائے گا تب تم یہاں سے نکل جانا، اور یہاں جتنے افراد ہیں ان سب کو بھی ساتھ لے جانا، عمران نے کہا تو عبدالصمد کے چہرے پر مسرت اور تشکر کے تاثرات نمایاں ہو گئے۔ عمران چند لمحے وہاں کھڑا کچھ سوچتا رہا، پھر وہ عبدالصمد کو وہیں چھوڑ کر تیزی سے اس راستے کی طرف بڑھتا چلا گیا جہاں سے وہ چنگیز دادا کے ساتھ اس خفیہ ٹھکانے کی طرف آیا تھا۔ ابھی وہ کچھ ہی دور گیا ہوگا کہ اچانک اسے باہر سے تیز فائر کی آوازیں سنائی تھی۔ فائرنگ کی آوازوں کے ساتھ ہی اسے سرنگ میں کسی کے دوڑتے ہوئے تیز قدموں کی آوازیں سنائی تھیں، تو عمران فوراً سائیڈ کی دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری ہوگی کہ اچانک اسے سامنے سے چنگیز دادا دوڑ کر اس طرف آتا ہوا دکھائی دیا۔ چنگیز دادا کو اس طرف آتے دیکھ کر عمران چونک پڑا۔ چنگیز دادا بے حد گھبرایا ہوا تھا۔ وہ جیسے ہی دوڑتا ہوا نزدیک آیا، عمران اچھل کر یکلخت اس کے سامنے آ گیا۔ اسے دیکھ کر چنگیز دادا ٹھٹک گیا اور اس کا رنگ اڑتا چلا گیا۔ تم زندہ ہو؟ چنگیز دادا نے عمران کو دیکھ کر آنکھیں پھاڑتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں عمران کا بھوت ہوں۔ عمران کو تو تم نے تہہ خانے میں گرا کر زہریلی گیس سے ہلاک کر دیا ہے، عمران نے آواز بگاڑ کر کہا۔ عمران کی بات سن کر اس کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا اور وہ پلٹ کر واپس بھاگنے ہی لگا تھا کہ عمران تیز رفتار چیتے کی طرح اس پر جھپٹا اور دوسرے لمحے چنگیز دادا چیختا ہوا الٹ کر زمین پر گرتا چلا گیا۔ عمران نے اسے پکڑ کر اس کے پہلوؤں میں ہاتھ ڈال کر اسے ہوا میں گھماتے ہوئے نیچے پٹکا تھا۔ اس سے پہلے کہ چنگیز دادا اٹھتا، عمران نے اپنا ایک پیر چنگیز دادا کی گردن پر رکھ دیا۔ چنگیز دادا نے عمران کی پنڈلیوں پر وار کر کے عمران کا پیر اپنی گردن سے ہٹانا چاہا، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ ہاتھ پاؤں مارتا ہوا حلق کے بل چیخنے لگا۔ عمران نے بوٹ کی ٹو سے اس کی گردن کی ایک مخصوص رگ پر رکھ کر نہ صرف اس کی رگ دبا دی تھی بلکہ بوٹ کی ٹو اس رگ پر گھما دی تھی۔ چنگیز دادا یوں تڑپنے لگا جیسے ذبح کیا ہوا مرغ تڑپتا ہے۔ اسی لمحے عمران کو سرنگ میں ایک بار پھر دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی تھی۔ اس بار دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں زیادہ تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے کئی افراد دوڑتے ہوئے اندر آ رہے ہوں۔ عمران نے چنگیز دادا کی گردن کی رنگ کو بوٹ کی ٹو سے مخصوص انداز میں مسلا تو چنگیز دادا کے ہاتھ پاؤں ڈھیلے پڑتے چلے گئے۔ وہ ایک لمحے میں بے ہوش ہو گیا تھا۔ جیسے ہی وہ بے ہوش ہوا، عمران نے اس کی گردن سے پاؤں ہٹا کر اسے جھپٹ کر اٹھایا اور اسے کاندھے پر ڈال کر سائیڈ کی دیوار کی طرف لپکا۔ جلدی کرو، وہ اس طرف بھاگا ہے، ایک لڑکی کی چیختی ہوئی آواز سنائی تھی، اور یہ آواز سن کر عمران نے ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ جیسے ہی ڈینی نے اپنے ساتھیوں کو جولیا اور اس کے ساتھیوں پر فائرنگ کا حکم دیا، اسی لمحے صفدر اور اس کے ساتھیوں نے جیبوں سے انتہائی تیزی سے ریوالور نکالے۔ پھر اس سے پہلے کہ ڈینی اور اس کے ساتھی ان پر فائرنگ کرتے، انہوں نے ان پر فائرنگ کرنی شروع کر دی۔ کیونکہ جولیا اور اس کے ساتھیوں سے ڈینی نے پہلے مشین پسٹل نیچے گرا لیے تھی، اس لیے وہ مطمئن تھے کہ ان کے پاس مزید کوئی اسلحہ نہیں ہے، اس لیے اس نے کسی اور کی تلاشی لینے کا نہیں کہا تھا، جبکہ اس کے پاس سائنسی اسلحہ اور ریوالور بھی موجود تھے جس کا انہوں نے بھرپور فائدہ اٹھایا تھا، اور ڈینی اور اس کے ساتھیوں کو سوچنے سمجھنے کا موقع ہی نہ ملا تھا۔ ڈینی اور اس کے ساتھی چونکہ بالکل اس کے سامنے کھڑے تھے، اس لیے انہوں نے جیبوں سے ریوالور نکالتے ہی فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے پر وہ سب چیختے ہوئے گرے اور چند لمحے تڑپنے کے بعد ساکت ہو گئے۔ چنگیز دادا نے جب ان کی جگہ اپنے ساتھیوں کو گولیوں کا نشانہ بنتے دیکھا تو وہ بوکھلا گیا۔ وہ فوراً مڑا اور کھلے ہوئے دہانے کی طرف دوڑتا چلا گیا۔ دیکھو ان سب کو، سب کے سب ہلاک ہوئے ہیں یا نہیں، جولیا نے اپنے ساتھیوں سے کہا تو تنویر، صفدر اور کیپٹن شکیل سر ہلا کر ڈینی اور اس کے ساتھیوں کی طرف بڑھے اور انہیں چیک کرنے لگے۔ وہ سب ہلاک ہو چکے ہیں، ان میں کوئی بھی زندہ نہیں، صفدر نے کہا۔ ٹھیک ہے، آؤ ہم نیچے چلتے ہیں، چنگیز دادا نیچے کی طرف بھاگا ہے، ہمیں جلد سے جلد اسے پکڑنا ہے، جولیا نے کہا اور تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ پھر وہ تیزی سے سیڑھیاں اترتی چلی گئی، اس کے ساتھی بھی اس کے پیچھے سیڑھیاں اترنے لگے۔ نیچے اترتے ہی وہ ایک سرنگ میں آ گئے۔ سرنگ دور تک جاتی ہوئی دکھا دے رہی تھی، وہ تیزی سے آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑی دور جا کر انہیں سرنگ ایک طرف مڑتی ہوئی دکھائی دی۔ جلدی کرو، وہ اس طرف بھاگا ہے، جولیا نے تیز لہجے میں کہا تو وہ تیزی سے اس طرف دوڑ پڑے۔
अभी वो सुरंग मुड़े ही थे कि अचानक उनके सामने एक आदमी उछल कर आ गया। इस आदमी को देखकर वो सब यकलक ठटक गए। ये इमरान था जिसके कांधे पर चंगेज़ दादा लदा हुआ था। चंगेज़ दादा साकी था, जिसका मतलब था कि वो बेहोश है। इमरान साहब आप यहाँ? चंगेज़ दादा ने तो कहा था कि इसने आपको हलाक कर दिया है। सफदर ने इमरान को देखकर हैरत और खुशी से मिले जुले लहजे में कहा। इमरान को देखकर जूलिया और उसके बाकी साथियों के चेहरे भी गिल उठे। अफसोस के तनवीर की ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। इमरान ने कहा, तनवीर की ख्वाहिश? क्या मतलब? जूलिया ने चौंक कर कहा, ये मेरा रकीब रूह सफ़ेद है और जाहिर है ये यही चाहता है कि किस तरह मैं इसके रास्ते से हट जाऊं, उसका रास्ता साफ हो जाए। लेकिन अफसोस के चंगेज़ दादा और नकली डॉक्टर कासिम ने इसके अरमानों पर पानी फेर दिया और मैं मौत के मुंह से जिंदा बचकर निकल आया। इमरान की ज़ुबान चल पड़ी तो भला रुकने का नाम कैसे ले सकती थी? ये सब तुम्हारे दिमाग की इख्तरा है, मैं ऐसा कुछ नहीं चाहता। तनवीर ने मुँह बनाकर कहा, तो क्या चाहते हो वही बता दो। इमरान ने मुस्कुराकर कहा तो सब हंस पड़े। कुछ नहीं, तनवीर ने इसी अंदाज में कहा। वो इमरान से बहस नहीं करना चाहता था क्योंकि वो जानता था कि इमरान से बहस करना उसे महंगा पड़ सकता है। इमरान से बातों में जीतने के लिए आसानी नहीं थी। ये क्या बात हुई? आखिर कुछ ना कुछ तो तुम्हारे दिल में होगा। अगर सबकी मौजूदगी में बताने में शर्म आती है तो जूलिया के कान में कह दो। इमरान ने मखसूस लहजे में कहा तो जूलिया उसे तेज नज़रों से घूरने लगी। मेरे कान में? क्यों? जूलिया ने गुस्से लहजे में कहा, तुम्हारे कान में ये ना जाने क्या कहे, लेकिन अगर मैंने उसे अपने कान में कुछ कहने के लिए कहा तो उसने फ़ौरन मेरा कान काट देना है। इमरान ने मासूमियत से कहा तो वो सब एक बार फिर हंस पड़े। हम चंगेज़ दादा के पीछे आए थे, अच्छा हुआ कि जो आपने उसे काबू कर लिया, टाइगर ने कहा जो उनके साथ ही मौजूद था। हाँ, ये बहुत काहियाँ आदमी है, इसे काबू करना ज़रूरी है, इमरान ने कहा। इसने बताया था कि ये सेटअप भी इसका बनाया हुआ है और यहाँ जो डॉक्टर कासिम मौजूद है वो भी पहले डॉक्टर कासिम की तरह असल डॉक्टर कासिम नहीं, जूलिया ने कहा। ये सारा चक्कर लॉर्ड सिकंदर का चलाया हुआ है जो असल में क्राइम किंग ब्लैक डॉन है, इमरान ने कहा। हाँ, इसने ब्लैक डॉन के बारे में भी बताया है और इसने ये भी बताया था कि यहाँ 2 नहीं बल्कि 3 सेटअप हैं। तीसरे सेटअप में भी डॉक्टर कासिम असल नहीं। ये सब इसने गैर मुल्की एजेंटों और पाकिस्तान एजेंसियों को धोखा देने के लिए बनाए हैं ताकि वो असल डॉक्टर कासिम और इसके पास मौजूद कोड बॉक्स को बचा सके। जूलिया ने जवाब देते हुए कहा, बॉस, चंगेज़ दादा वाकई इंतहाई ज़हीन और शातिर इंसान है। इसने हमें जो बातें बताई हैं इनसे अंदाज़ा होता है कि ये ब्लैक डॉन के बारे में बहुत कुछ जानता है। इसे ये भी मालूम है कि असल डॉक्टर कासिम कहाँ मौजूद है, टाइगर ने कहा। हाँ, इसके बारे में नकली डॉक्टर कासिम ने भी मुझे कुछ ऐसी ही बातें बताई हैं, इसलिए तो मैंने उसे काबू किया है ताकि इसे ब्लैक डॉन और डॉक्टर कासिम के बारे में उगरवा सकूं, इमरान ने इस्बात में सर हिलाते हुए कहा। यह ब्लैक डॉन तो वाकई ही बेहद चालाक साबित हुआ। इसने यहाँ 3 नकली डॉक्टर कासिम रखे हुए हैं। इसने हमें भी टॉर्च देने की कोशिश की थी। इसके पास सर सुल्तान गए थे जिन्होंने उसे बता दिया था कि तुम X2 के नुमाइंदा खास हो। इसके बावजूद उसने तुम्हें धोखा दिया और तुम्हें असल डॉक्टर कासिम तक पहुँचाने की बजाय यहाँ पहुँचा दिया ताकि तुम नकली डॉक्टर कासिम से मिलकर मुतमईन हो जाओ और इससे नकली कोड बॉक्स लेकर वापस चले जाओ, जूलिया ने कहा। हाँ, इसने खेल अच्छा खेला था, लेकिन वो शायद ये भूल गया था कि वो जिस स्कूल में पढ़ रहा है मैं इसका हेडमास्टर रह चुका हूँ, इमरान ने मुस्कुराकर कहा तो वो सब हंस पड़े। इन सब बातों से ऐसा लग रहा है कि ब्लैक डॉन ने डॉक्टर कासिम को पाकिस्तान के मुफाद के लिए कोड बॉक्स चोरी करने का नहीं कहा था, बल्कि इसके पीछे इसका कोई और मकसद है, सफदर ने कहा। मुझे भी ऐसा ही लगता है, जूलिया ने सफदर की तायद करते हुए कहा। हो सकता है, इमरान ने मुबहिम से अंदाज में कहा। इसमें हो सकता है वाली कौन सी बात है? अगर इसने डॉक्टर कासिम से पाकिस्तान के मुफाद के लिए ये काम कराया होता तो वो अब तक डॉक्टर कासिम और कोड बॉक्स को हुकूमत के हवाले कर चुका होता, लेकिन इसने सर सुल्तान जैसे मुअज़्ज़ज़ हुकूमती नुमाइंदों को भी डॉच दिया। इससे तो यही वाज़ेह होता है कि इसके इरादे नेक नहीं और वो डॉक्टर कासिम को अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, जूलिया ने कहा। हो सकता है कि डॉक्टर कासिम इस बात से अनजान हो कि लॉर्ड सिकंदर ब्लैक डॉन है। उसके कहने पर पाकिस्तान आ तो गया हो, लेकिन ब्लैक डॉन ने उसे कैद कर लिया हो ताकि इससे कोड बॉक्स हासिल करके इसका एक्रीमिया या किसी और मुल्क से सौदा कर सके। ब्लैक डॉन जैसे लोग अपनी दौलत को तिगना चुगना करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कैप्टन शकील ने कहा। यह भी तो मुमकिन है कि ब्लैक डॉन गैर मुल्की एजेंट हो और उसने अपने मुल्क के मुफाद के लिए डॉक्टर कासिम को बुलाया हो, उसे कोड बॉक्स लेकर डॉक्टर कासिम को हलाक कर दिया हो और कोड बॉक्स अपने मुल्क भेज दिया हो, तनवीर ने कहा।
لیکن وہ کس ملک کا ایجنٹ ہو سکتا ہے؟ جولیا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ وہ انڈر ورلڈ کا کنگ ہے، اس کا کسی بھی ملک سے تعلق ہو سکتا ہے، کافرستان سے بھی اور کسی دوسرے ملک سے بھی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ یہودی ہو اور اس کا تعلق اسرائیل سے ہو، تنویر نے کہا۔ ہونے کو بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن اس بات کا پتہ تب چلے گا جب ہم اس تک پہنچیں گے۔ اس تک پہنچنے کا ایک ہی ذریعہ ہے، عمران نے کہا۔ تمہارا اشارہ شاید چنگیز دادا کی طرف ہے، جولیا نے کہا۔ ہمیں اشاروں کی زبان میں بات نہیں کرتا، مجھے اگر اشاروں کی زبان میں بات کرنی آتی ہوتی تو اب تک اشاروں میں تمہیں میں نہ جانے کیا کیا کہہ چکا ہوتا، عمران نے مسکرا کر کہا۔ تم پھر پٹری سے اتر رہے ہو، جولیا نے آنکھیں نکال کر کہا۔ میں پٹری پر چڑھا ہی کب تھا، عمران نے کہا۔ اسے ہوش میں لاؤ اور پوچھو کہ بلیک ٹاؤن اور اصل ڈاکٹر قاسم کہاں ہے، جولیا نے سر جھٹک کر کہا۔ اگر اس نے نہ بتایا تو، عمران نے اسی انداز میں کہا۔ اسے میرے حوالے کر دو، پھر دیکھنا یہ کیسے نہیں بتاتا، تنویر نے غرا کر کہا۔ ٹھیک ہے یہ لو، عمران نے کہا۔ پھر اس نے بڑے اطمینان سے چنگیز دادا کو تنویر کے سامنے زمین پر رکھ دیا۔ کیا اندر سب ٹھیک ہے، صفدر نے پوچھا۔ فی الحال تو ٹھیک ہے، جب تک تنویر اس سے کچھ اگلوا نہیں لیتا، جب تک تم اندر چلے جاؤ، اور اگر تمہیں کوئی گڑبڑ کرتا دکھائی دے تو اس کے سر پر جوتے لگا دینا، عمران نے کہا۔ تو صفدر بھی اختیار سب کو مسکرا دیا۔ میں سمجھ گیا، آپ چاہتے ہیں کہ ہم اندر جا کر اندر موجود افراد پر نظر رکھیں، صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سمجھدار کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے، کچھ لوگ ہیں جو اشاروں کی زبان نہیں سمجھتے، اور ایسے لوگ ناسمجھ ہی ہوتے ہیں۔ کیوں تنویر، عمران نے کہا تو سب ایک بار پھر ہنس پڑے، جبکہ تنویر اسے گھور کر رہ گیا۔ ظاہر ہے عمران کا اشارہ اسی کی طرف تھا۔ حیرت ہے، میری اس بات کا اشارہ یہ آسانی سے سمجھ گیا ہے، اس لیے مجھے ایسی نظروں سے گھور رہا ہے جیسے یہ بھی اشاروں کی زبان سمجھتا ہے، عمران نے کہا تو ان کی ہنسی تیز ہو گئی۔ آئیں مس جولیا، ہم اندر موجود افراد کی نگرانی کرتے ہیں، تنویر خود ہی چنگیز دادا کی زبان کھلوا لے گا، صفدر نے کہا تو جولیا نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر وہ اندرونی حصے کی طرف بڑھے، عمران وہیں رک گیا۔ عمران نے ٹائیگر کو بھی وہیں رکنے کا کہا تھا۔ تم دونوں نہیں آؤ گے ساتھ، جولیا نے عمران اور ٹائیگر کو رکے دیکھ کر پوچھا۔ اپنے ساتھ اتنے باڈی گارڈ لے جا رہی ہو، اگر اکیلی ہوتی تو میں چل پڑتا تمہارے ساتھ، عمران نے کہا تو جولیا ایک طویل سانس لے کر رہ گئی۔ اس نے سر جھٹکا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ میں اسے ہوش میں لاؤں، تنویر نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ ظاہر ہے جب تک یہ ہوش میں نہیں آئے گا تو زبان کیسے کھولے گا، عمران نے کہا تو تنویر نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ عمران نے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر باریک ڈوری جیسی رسی کا بنڈل نکالا اور تنویر کی طرف اچھال دیا۔ تنویر نے بنڈل ہوا میں دبوچا اور پھر چنگیز دادا پر جھک گیا۔ اس نے چنگیز دادا کو الٹا کر کے اس کے دونوں ہاتھ اس ڈوری سے اس کی پشت پر باندھ دیے۔ پھر اس نے ایک جھٹکے سے چنگیز دادا کو سیدھا کیا۔ اس کے پاؤں بھی باندھ دو، عمران نے کہا تو تنویر نے اسبات میں سر ہلایا اور بچی ہوئی ڈوری سے چنگیز دادا کے پاؤں باندھنے لگا۔ ٹائیگر، عمران نے ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس باس، ٹائیگر نے معتبانہ لہجے میں کہا۔ تم نے گریگ کے پاس جا کر اس کی زبان کھلوانے کے لیے کسی نئے طریقے کی بات کی تھی، عمران نے کہا تو تنویر چونک کر ان کی طرف دیکھنے لگا۔ نیا طریقہ؟ کیا مطلب؟ تنویر نے چونک کر کہا۔ یس باس، اگر آپ اجازت دیں تو وہ طریقہ میں چنگیز دادا پر بھی آزما سکتا ہوں، ٹائیگر نے کہا۔ نہیں، چنگیز دادا کی زبان تنویر کھلوائے گا، تم اسے اپنے طریقے کی تفصیل بتا دو، عمران نے کہا۔ یس باس، ٹائیگر نے کہا۔ پھر وہ تنویر کو اس نئی طریقے کے بارے میں بتانے لگا جس کے تحت اس کے خیال کے مطابق سخت سے سخت جان انتہائی طاقتور آدمی کی زبان آسانی سے کھلوائی جا سکتی ہے۔ گڈ شو، واقعی بڑا جاندار طریقہ ہے، ٹھیک ہے میں اس پر یہی آزماؤں گا، ٹائیگر کی بات سن کر تنویر نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس نے جیب سے ایک باریک دھار والا خنجر نکالا اور چنگیز دادا کے قریب رکھ دیا۔ پھر اس نے اپنا ایک ہاتھ چنگیز دادا کے منہ پر رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کا ناک پکڑ لیا۔ چند لمحوں بعد جیسے ہی چنگیز دادا کا دم گھٹا تو اس کے جسم میں حرکت پیدا ہوئی۔ اس کے جسم میں حرکت ہوتے دیکھ کر تنویر نے فوراً اس کی ناک اور منہ سے ہاتھ ہٹا لیے۔ تھوڑی ہی دیر میں چنگیز دادا کو ہوش آ گیا۔ ہوش میں آتے ہی اس نے بے اختیار اٹھنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے اسے معلوم ہو گیا کہ اس کے ہاتھ پاؤں مضبوطی سے بندھے ہوئے ہیں۔ کیا مطلب؟ یہ سب کیا ہے؟ تم نے مجھے اس طرح کیوں باندھا ہے؟ ہوش میں آتے ہی چنگیز دادا نے بری طرح سے چیختے ہوئے کہا۔ اپنے سر پر عمران اور اس کے دو ساتھیوں کو کھڑے دیکھ کر اس کے اوسان خطا ہو گئے۔ چنگیز دادا، میری طرف دیکھو، تنویر نے چنگیز دادا سے مخاطب ہو کر انتہائی سرد لہجے میں کہا تو چنگیز دادا خوف بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ تنویر نے خنجر اٹھایا، اس کی آنکھوں کے سامنے لہرانے لگا۔ یہ خنجر دیکھ رہے ہو؟ تنویر نے کہا۔
ہاں لیکن تم مجھے خنجر کیوں دکھا رہے ہو؟ چنگیز دادا نے اسی انداز میں کہا۔ تنویر نے اس کی بات کا جواب دینے کے بجائے خنجر والا ہاتھ بلند کیا اور پھر اس نے خنجر پوری قوت سے چنگیز دادا کے دائیں کاندھے پہ اتار دیا۔ اس نے چونکہ خنجر پوری قوت سے مارا تھا اس لیے خنجر دستے تک چنگیز دادا کے بائیں کاندھے پہ گھس گیا تھا اور ماحول یکلخت دادا کی دلدوز چیخوں سے گونج اٹھا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ نونسنس! چنگیز دادا نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ تمہاری زبان کھلوانے کا انتظام، تنویر نے اطمینان بھرے لہجے میں جواب دیا۔ اس نے خنجر کا دستہ پکڑا اور اس سے دائیں بائیں زور زور سے حرکت دینے لگا۔ ایسا کرنے سے نہ صرف چنگیز دادا کا کاندھا کٹتا جا رہا تھا بلکہ خنجر کی نوک اس کی کاندھے کی ہڈی میں بھی اترتی جا رہی تھی، اور خنجر کی نوک ہڈی میں اترنے کی اذیت چنگیز دادا کے لیے انتہائی ہولناک تھی۔ وہ دھاڑتے ہوئے انداز میں چیخ رہا تھا۔ تنویر نے اچانک خنجر کے دستے پر ہتھیلی ماری تو چنگیز دادا کی چیخیں اور تیز ہو گئی۔ اس کا جسم بری طرح سے کانپنے اور اینٹنے لگا جیسے اس کے جسم سے روح نکل رہی ہو۔ بس کرو، فار گاڈ سیک بس کرو، یہ انتہائی ہولناک عذاب ہے، میں یہ عذاب نہیں سہ سکتا، بس کرو، چنگیز دادا نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا تو تنویر نے ایک بار پھر خنجر کے دستے پر مخصوص انداز میں ہتھیلی کی ضرب لگائی۔ چنگیز دادا کے حلق سے تیز چیخ نکلی اور وہ یکلخت ساکت ہو گیا۔ یہ تو تھوڑی سی تکلیف بھی برداشت نہیں کر سکا، ابھی تو میں نے اس کے کاندھے کی ہڈی میں خنجر کی نوک ہی گھسائی ہے اور یہ ابھی سے ہی بے ہوش ہو گیا، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے پوری قوت سے چنگیز دادا کے منہ پر تھپڑ مارنے شروع کر دیے۔ چند تھپڑ کھانے کے بعد چنگیز دادا کے منہ سے زوردار چیخ نکلی اور وہ ہوش میں آ گیا۔ آخر تم مجھ پر اس قدر ظلم کیوں کر رہے ہو؟ چنگیز دادا نے ہوش میں آتے ہی بری طرح سے دائیں بائیں سر مارتے ہوئے کہا۔ تمہاری زبان کھلوانے کے لیے، تنویر نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ کیا اگلوانا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ چنگیز دادا نے اسی انداز میں کہا۔ بلیک ٹون اور ڈاکٹر قاسم کہاں ہے؟ تنویر نے کہا تو چنگیز دادا ایک لمحے کے لیے چونک کر حیرت سے اس کی شکل دیکھنے لگا، پھر اس کا منہ بن گیا۔ میں نہیں جانتا، چنگیز دادا نے کہا تو تنویر کا ہاتھ اٹھا اور اس نے زور سے ہاتھ سے خنجر کے دستے پر مارا۔ چنگیز دادا کے حلق سے ایک بار پھر ہولناک چیخ نکلی اور وہ بری طرح سے کانپنے لگا۔ بولو جلدی، ورنہ میں خنجر کو تمہارے جسم کے مختلف ہڈیوں میں گھساتا رہوں گا اور تم اس طرح ہولناک عذاب سے دوچار ہوتے رہو گے، تنویر نے کرخت لہجے میں کہا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں بلیک ٹون کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، نہ ہی مجھے اس بات کا علم ہے کہ اصل ڈاکٹر قاسم کہاں ہے، چنگیز دادا نے چیختے ہوئے کہا۔ پھر اس کے حلق سے ایک بار پھر چیخ نکل گئی۔ اس کا چہرہ تکلیف کی شدت سے سرخ ہو گیا تھا، اس کی آنکھیں پھیل گئی تھی جیسے ابھی حلقے توڑ کر باہر آ جائیں گی۔ نہیں بس کرو، اس خنجر کو میرے کاندھے سے نکال لو، خنجر میرے کاندھے کی ہڈی پوری طرح توڑ دی ہے، یہ خوفناک اذیت ہے، انتہائی خوفناک، چنگیز دادا نے چیختے ہوئے کہا۔ تو بتاؤ جو تم سے پوچھا جا رہا ہے، تنویر نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ بتاتا ہوں، پہلے تم اس خنجر کو میرے کاندھے سے نکالو، چنگیز دادا نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ نہیں، پہلے تم بولو گے، اس کے بعد ہی یہ خنجر تمہارے کاندھے کی ہڈی سے باہر آئے گا، ورنہ نہیں، تنویر نے اسی انداز میں کہا۔ اس نے ایک بار پھر دستے پر ہتھیلی ماری تو چنگیز دادا بھی بے آپ کی طرح تڑپنے لگا۔ لارڈ سکندر ہی اصل بلیک ٹون ہے، اس نے چیختے ہوئے کہا تو تنویر کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ وہ کہاں رہتا ہے؟ تنویر نے پوچھا۔ وہ اپنے لارڈ پیلس میں ہی رہتا ہے، اس کے علاوہ بھی اس کے بے شمار ٹھکانے ہیں، جب بھی وہ کسی مشکل میں ہوتا ہے تو پھر وہ اپنا روپ اور نام بدل کر دوسرے ٹھکانے میں منتقل ہو جاتا ہے، چنگیز دادا نے کہا۔ تکلیف کی وجہ سے اس کی دماغی حالت انتہائی ابتر ہو گئی تھی، جس طرح سے اس کا جسم کانپ رہا تھا اس سے تنویر کو یہ اندازہ لگانا مشکل کی نہ ہو رہا تھا کہ اس کی قوت ارادی دم توڑ چکی ہے، اس لیے اس نے اس کے سوال کا صحیح جواب دیا تھا۔ اب وہ کسی ٹھکانے پر ہے اور کس نام سے موجود ہے؟ جب لارڈ سکندر کے پاس سیکریٹری خارجہ اور عمران صاحب آئے تھے تو لارڈ سکندر کو محسوس ہوا کہ اب اس کا راز جلد کھل جائے گا، اس لیے مجھے عمران صاحب کے ساتھ یہاں بھیج کر وہ فوری طور پر سپریم ہاؤس میں چلے گئے۔ سپریم ہاؤس میں وہ سیٹھ باکر کے نام سے پہچانا جاتا ہے، جو پاک ایشیا کا ایک نامور اور انتہائی دولت مند بزنس مین ہے، چنگیز دادا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ گڈ، اب بتاؤ کہ سیٹھ باکر یا بلیک ٹون نے ڈاکٹر قاسم کو کہاں چھپا رکھا ہے؟ اس کا ڈاکٹر قاسم کو اس طرح کوڈ باکس کے ساتھ چھپا کر رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ تنویر نے پوچھا۔ یہ سب میں نہیں جانتا، ڈاکٹر قاسم کو بلیک ٹون نے یہاں کیوں بلایا تھا اور اس نے اسے کہاں چھپایا ہے، یہ بات اس نے مجھے بھی نہیں بتائی۔ البتہ میں یہ بتا سکتا ہوں کہ بلیک ٹون نے ڈاکٹر قاسم کو
हम में से किसी के सपुर्द नहीं किया, बल्कि वो डॉक्टर कासिम को अपने साथ किसी नामालूम खुफिया जगह ले गया है। उसके बाद डॉक्टर कासिम का कुछ पता नहीं चल सका। ब्लैक डॉन ने उसे कहाँ ले जाकर रखा है, वो जिंदा भी है या नहीं। चंगेज़ दादा ने कहा तो इमरान ने असबात में सर हिला दिया। चंगेज़ दादा के लहजे से उसे बखूबी अंदाज़ा हो गया था कि वो सच बोल रहा है। तनवीर ने हाथ उठाकर एक बार फिर हथेली की ज़रब उसके कांधे में गड़े हुए खंजर के दस्ते पर मारी। रुक जाओ, ये सच बोल रहा है, इमरान ने कहा तो तनवीर का हाथ वहीं रुक गया। क्या तुम हमें ब्लैक टाउन तक पहुंचा सकते हो? तनवीर ने चंगेज़ दादा से मुखातिब होकर पूछा, लेकिन इस बार चंगेज़ दादा ने उसकी बात का कोई जवाब ना दिया। उसकी आंखें और मुंह खुला हुआ था, यूं लग रहा था जैसे तकलीफ बर्दाश्त करने के लिए उसने अपना जिस्म साकित कर लिया हो। छोड़ दो इसे, ये हलाक हो चुका है, इमरान ने कहा तो तनवीर चौंक पड़ा। इतनी जल्दी? अभी तो ये ठीक ठाक बातें कर रहा था, तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुमने इसके कांधे की हड्डी में खंजर की नोक ज़रूरत से ज़्यादा घुसा दी, और मैं देख रहा हूँ तुमने इसके कांधे में जहाँ खंजर गाड़ा है वहाँ से ब्रेन को खून सप्लाई करने वाली एक ख़ास रग गुजरती है जो शायद इस खंजर से कट चुकी है। इसके दिमाग को खून की रवानी मुनक़ता हो गई है। जब तक इसके दिमाग में खून जाता रहा, ये बोलता रहा, अब इस रग से खून उसके दिमाग में पहुँचना बंद हो गया है, इसलिए ये हलाक हो गया है, इमरान ने कहा तो तनवीर एक तवील सांस लेकर रह गया। अब क्या करना है? तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा। शायद चंगेज़ दादा की इस तरह अचानक और गैर मुतवक्के हलाकत ने उसे झुंझलाहट में मुब्तला कर दिया था। करना क्या है? हमें ब्लैक डॉन के ठिकाने का इल्म हो गया है। अब हम सीधा वहां जाएंगे और ब्लैक डॉन ने जहां भी डॉक्टर कासिम को छुपा रखा होगा उसे उगलवा कर डॉक्टर कासिम तक पहुंचेंगे, इमरान ने कहा तो तनवीर ने असबात में सर हिला दिया। Like, comment, share. Press the bell icon.